ये सोच समझ कर वोट डाल लीजिए। 11 दिसंबर इनकलाब का दिन, 11 दिसंबर मौलवियों की पहचान का दिन, 11 दिसंबर मुनाफिकों का शिकस्त का दिन। मेरा अल्लाह रसूल महदी गवाह है, एक बार भी आदिल मोहम्मद का 101% जीतेंगे। वही धार की फिक्र में ये लोग परेशान घोखला आदिल मोहम्मद का इल्जाम लगा रहे हैं। इनकी कोई बात की तवज्जो मत दीजिए। 6 महीने पुराना सियासत पेपर में एक ऐड दिया गया था, मुनाफिक मुर्दे बशीरुद्दीन बाबू खां के बारे में, उसका जो है वजाहत किया गया। इसके अंदर ये नहीं लिखा गया, इसके अंदर ऐसा लिखा गया। रहनुमा में महदवियत का जिक्र किया गया, मुंसिफ एतमाद सियासत में नहीं किया गया। तो इसके अंदर मैं जो लिखे उनसे पूछता हूं, ये आप लोग जाकर आपकी कौम को नुकसान पहुंचाने की साजिश जो रचे हैं जाहिद अली खां, लतीफ खां और बुरहानुद्दीन अवैसी, तो इनसे पूछिए कि तुमने एक पैसे देने के बाद भी ये क्यों नहीं लिखाया? अगर आपको उतनी मोहब्बत है, ये 13 अखबारों के मुदीरान पर केस कर दे, इनको जो है जेल भेजाने की कोशिश करें। जब आपकी मिलाद महदी नहीं लिखा जाता, मिलाद महदी माऊद नहीं लिखा जाता, वैसे अखबारों में जो है आप लोग तराशे बताकर, जो ऑलरेडी मुनाफिक है, मुर्तिद है, उनके तराशे बताकर आदिल मोहम्मद खान साहब को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। आज कल एक जलसे में मुर्शिदाबाद में जलसा मुनक्किद किया गया। मेरे हरदिल अजीज महल्ले के जनाब अजीज मोहम्मद खान साहब, मैं भी उनकी तहे दिल से इज्जत करता हूं। बहुत जमाने से वो कौम की खिदमत कर रहे हैं, अंजुमन के पीछे हैं। तो उस जलसे में एक बात बहुत बड़ी अच्छी बताई गई, बहुत प्यारी बात। आलिम साहब सुन रहे हैं तो पहुंच सकती है उन तक बात। तो ये बहुत अच्छी बात बताई कि तालीमी मियार को मैं बुलंद से बुलंद करूंगा, तालीम में मैं जगह की एक अलहदा शिनाख्त बनाऊंगा, मासूम बच्चों नौनिहालों को जो है मैं जो है तालीम से आरास्ता कर दूंगा, उनके घर में कुतुब भर दूंगा, हर चीज कर दूंगा। मैं आप मेरे को एक बार और दीजिए, मैं सच्चा महदवी हूं। लेकिन अफसोस की बात, जहां नौनिहालों की तालीम की बात हो रही है, मासूम महदवी बच्चों से चाय तकसीम किए गए। जब उनके तालीम का ख्याल नहीं आया आपको, ये मासूम बच्चे फोर्थ फिफ्थ क्लास के बच्चे चाया सप्लाई कर रहे, बटकरों जो ऐसा, क्या ये कहीं एक्ट के खिलाफ वर्जी नहीं है? क्या ये कहीं मासूम नौनिहालों को मुस्तकबिल खराब 9:30-10 बजे का वक्फा उनके हाथ से स्कूल जाने वाले बच्चों से चाया तकसीम कराए गए? क्या ये गलत है? क्या ये गलत नहीं है? आपकी सोच अच्छी है मगर आपकी फिक्र बेकार है। आप सोचना चाहिए था जब आप जलसे में 2:30 बजे जब भी बच्चे चाय तकसीम कर रहे थे। क्या आपके पास कारिंदे नहीं थे, आपके वर्कर्स नहीं थे, नौजवान बच्चे नहीं थे, उनसे बंटवा सकते थे आप? और फिर आप वोट मांगते हैं उन्हीं के रशीद तालीमी स्कूल मार्टिनेट हाई स्कूल के एजुकेशन फेडरेशन के चेयरपर्सन जनरल रशीद अब्दुल्लाही साहब। वाह, क्या कौम की खिदमत के लिए निकला है वो शख्स जो ऑलरेडी करप्टेड, जो 25 साल एक औरत खिदमत स्कूल में करने के बाद उसी का पेंशन लेने के लिए उसे 2000 रुपए की रिश्वत ली है। आप रंगे हाथों पकड़े गए, आपको कौम का जज्बा कहां से आ गया? आप कौम की रियासत का रावत पेश करने के लिए, नॉमिनेशन डालने के लिए कहां से आ गए? जबकि आप खुद एक बारी में जाने के बानी रहते हुए आप खुद जेल जाए, 15 दिन के लिए जेल जाके आए, आप करप्ट है। पहली बार तो एक मस्जिद से तनवीर मियां मुर्शिद की मस्जिद का इमामत कर रहे थे, नौजवान बच्चे महल्ले से पकड़ के खींचे, रिश्वतखोर आदमी के पीछे हम नमाज नहीं पढ़ेंगे। आज वो जो है अंजुमन की बात लेके निकले। खुद आपका ईदुल्लाही ट्रस्ट से किसको मिलता, क्या मिलता? ये अब्दुल्लाही को मिलता हो। आप करते होंगे कौम की खिदमत, मगर जब आप ऑलरेडी करप्ट है मेरे भाई, तो आप किसी के ऊपर दस्तान दराज मत कीजिए, आप किसी को बुरा मत कीजिए। अपनी जो अंदर का इंसान है उसको जगाइए, आप दिल से खिदमत कीजिए। तब और किसी को बुरा बहला कहकर, आदिल मोहम्मद खान आदिल कौम को बुरा कहकर तुम क्या साबित करना चाहते कि आदिल मोहम्मद खान आकर दूसरी रियासत के लिए सदर क्यों ना बने, क्यों कर ना बने? अब रही एक पहलू वाली बात यह हो गई। उसके बाद जो है कैंडिडेट कई किस्म के आते हैं, किसी के ऊपर शख्सी तनकीद करना मेरा मकसद नहीं है। मैं भी गुनाहों का पैकर हूं, मैं भी जो है सरागा जिसम गुनाहों में मुब्तला हूं। मैं किसी को माफी चाहते हुए कहता हूं, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, अल्लाह गवाह है इस बात का। लेकिन
آپ لوگوں کو سیاسی شعور جاگ چکا ہے. آپ عادل محمد خان صاحب کے پاس آئیے, انہوں کتنا کام کرے. یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں ڈنکے کی چوٹ پہ کہ عادل محمد خان کو ہی ووٹ دیجیے. آپ ویریفائی کیجیے, عادل محمد خان صاحب کے دفتر پہ جائیے, گھر پہ جائیے, کیا کام کرے بھائی. وہ محب نگر کا کیا ہے, وہ لندن کا پیسہ آیا کیسا آیا بھائی, کدھر جا رہا, آپ کیا کرنے والے ہیں. آپ پوچھیں ان سے بھائی, آپ محبوب نگر ہم آج تک نہیں سنے, محبوب نگر کہاں سے آگا, وہ زمین کہاں سے آ گئی, کون تھی, کس کی زمین تھی, کیا تھی. آپ کا حق بنتا ہے, آپ ایک میدانی ہیں, ایک میدانی صدارت کی کرسی پر ایک شخص بیٹھا ہوا, اس سے پوچھنے کے پورے رائٹ کرتے ہیں. اسے پوچھے کہیں کسی قسم کا جھوٹ دکھا تو آپ ان کو ووٹ مت دیجیے. میں آج آپ سے ووٹ کی بھیک نہیں مانگوں گا, حق مانگوں گا. عادل محمد خان, ابراہیم باغ کا حضیرے کی بادشاہی, ظہیر آباد کی زمین کی 100 ملیاں مان دیجیے. کہتے ہیں بھائی پریکٹیکل ہے عادل محمد خان. اگر آپ یہ پریکٹیکل ہونے پہ آپ کو شک ہے تو آپ انجمن کا دروازہ, عادل محمد کا دروازہ, آدھی رات کو کھٹکا مار کے عادل محمد خان صاحب آپ جھوٹ بول رہی ہے, غلط کر رہے ہیں. تو جب اگر عادل محمد خان وہ چیز کو ثابت کرنے میں ناکام ہو جائے تو جب ان کو ووٹ مت ڈالیے. جب اتنے کام ہونے کے بعد سب کام جو ہے چہرے پر آ گیا ہے, منہ پر آ گئے ہیں کام, اس کے اندر جو عادل محمد خان کو شکست دینے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا جائے. آج ایک مشیر آباد ایک افواہ بہت زور و شور سے چل رہی تھی کہ 2 پلسر گاڑیاں N73 کے 20 پونا عادل محمد خان صاحب بانٹے. اس قسم کی بات کیوں بھائی, اتنی دشمنی کیوں عادل محمد خان سے. آپ الیکشن لڑے, تعمیری انداز میں الیکشن لڑیے, جیتیے آپ. ہم کسی کو مخالفت نہیں کر رہے ہیں, جیتیے آپ الیکشن. مریض صاحب کی بہتان کراتی, کیونکہ مشیر آباد کیڈر کو توڑنے کے لیے جو میرا کیڈر عثمان علالہ صاحب کا کیڈر جو تیزی سے جو ہے سرگرم ہے, تو جو ہے اس کو توڑنے کے لیے ان کے سامنے, ہمارے سامنے یہ بات لائی جا رہی ہے. عادل محمد خان صاحب جو پلسر گاڑیاں تھے 20 پونا دیے, مشیر آباد والوں کو کیا دیے. میں بولا وہاں دیے ہوں گے عادل محمد خان صاحب, وہاں دیے ہوں گے پلسر. ہمارے کو فون نہیں چاہیے, نہ ہمارے کو پلسر گاڑی نہیں چاہیے, نہ ہمیں جو ہے ایکٹیوا گاڑی چاہیے, ہمیں صرف عادل محمد خان چاہیے, صرف عادل محمد خان چاہیے. کیونکہ ایک سچا خدمت گزار, ایک سچا میدانی, ایک سچا عقیدہ رکھنے والا شخص آپ کے بیچ میں ہے. آپ اس کو کھوئیے مت, جتا کے بتا دیجیے, تابڑتوڑ جواب دیجیے, تابڑتوڑ جواب دیجیے. اور میں پھر ایک بار آپ سے ادباً گزارش کرتا ہوں, سوچیے سمجھیے پلیز, اللہ کے واسطے. عادل محمد خان صاحب کیا آپ نے رسول اللہ کا واسطہ آپ کو, پہلے ماؤد علیہ السلام کا, تمام پیغمبران اسلام اور ولیوں کا آپ کو واسطہ کہ ایک بار آپ موقع دیجیے اور عادل محمد خان کو جتا کر انجمن کو پورے ہندوستان میں سر بلند کر دیجیے, عادل محمد خان کا سر بلند کر دیجیے. اور ہم یہ احساس ہے جہاں کہیں بھی ہندوستان میں جائیں, ہم مہدوی ہیں, الحمدللہ میں مہدوی. یہ کامیابی ہونا ہے تو آپ جو ہے عادل محمد خان صاحب کے امتیازی شان ترازو پر مہر لگائیے اور ان کامیابی سے ہمکنار کیجیے اور ان سے اٹوٹ وابستگی کا ثبوت دیجیے. ایک بار پھر میں آپ کو, اگر مجھ سے کچھ زیادہ بیان ہو گیا, کچھ غلط بات نکلی ہے میرے منہ سے, واسطے اللہ کے محرم کا مہینہ ہے, واسطے اللہ کے میرا بولا چلا معاف کیجیے. الحمدللہ.